मोहतरमा सबा बलराम पुरी साहिबा को आप इस्तकबाल कीजिए, लेकिन अपने तहजीबी रख रखाव का आपको ख्याल रखना पड़ेगा। हरदम ये सोचना पड़ेगा कि आपके घर आंगन में भी माँ और बहनें रहती हैं। माइक पर सबा बलराम पुरी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम हाज़िरीन इकराम। हाज़रीन, आपने सभी शौरा इकराम को अपने ढेर सारी दुआओं से नवाजा। मैं भी चाहती हूँ कि मुझे भी आपकी दुआएं नसीब हों और गुजारिश करती हूँ थोड़ी देर के लिए संजीदा हो जाए। चंद शेरों की इजाजत चाहती हूँ, उसके बाद जवाब का हुक्म होगा, हाजिर करूंगी। 4 मिसरों से आगाज करती हूँ, सुने। मेरी पसंद मेरा इंतखाब छोड़ गया, मेरी पसंद मेरा इंतखाब छोड़ गया, वो मेरी आंखों में रंगीन ख्वाब छोड़ गया। हाजिर करती हूँ, सभी की शिरकत चाहती हूँ, समाअत करें। मेरी पसंद मेरा इंतखाब छोड़ गया, वो मेरी आंखों में रंगीन ख्वाब छोड़ गया। यही बहुत है बहाना पलट के आने को, यही बहुत है बहाना पलट के आने को। वो जान बूझ के अपनी किताब छोड़ गया, वो जान बूझ के अपनी किताब छोड़ गया। यही बहुत है बहाना पलट के आने को, वो जान बूझ के अपनी किताब छोड़ गया। बहुत बहुत शुक्रिया। 4 मिसरे और हाजिर करती हूँ, सुने बतौर खास। इरशाद। तेरे आने की जब खबर आए, तेरे आने की जब खबर दिल आए, कई रोज बेकरार रहा। तेरे आने की जब खबर आए, दिल कई रोज बेकरार रहा। तू ना मगर मुझे हर पल तेरे आने का इंतजार रहा, तेरे आने का इंतजार रहा। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बड़ी कंजूसी से काम लिया। कोई बात नहीं, मैं शेर पढ़ती हूँ, समाअत करें बतौर खास। मतला हाजिर करती हूँ, सुने। तुम्हारे भैया प्लीज बैठ जाइए, बैठिए, आप डिस्टर्ब मत कीजिए। सुने। इरशाद इरशाद। आप संजीदा हैं। तुम्हारे नाम की मेहंदी लगाए बैठी हूँ, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। तुम्हारे नाम की मेहंदी लगाए बैठी हूँ, तुम्हारे नाम की मेहंदी लगाए बैठी हूँ, तुम्हारे नाम की मेहंदी लगाए बैठी हूँ। चले भी आ मैं खुद को सजाए बैठी हूँ, चले भी आ मैं खुद को सजाए बैठी हूँ। और गजल का शेर हाजिर करती हूँ, समाअत करें। तुम्हारा प्यार मुझे भीख में ही मिल जाए, तुम्हारा प्यार मुझे भीख में ही मिल जाए, तुम्हारा प्यार मुझे भीख में ही मिल जाए, तुम्हारा प्यार मुझे भीख में ही मिल जाए। मैं अपने हाथों को कासा बनाए बैठी हूँ, तुम्हारे नाम की मेहंदी
लगाए बैठी हूँ. اور حزین غزل کا وہ شعر جو مجھے بہت عزیز ہے، حاضر کرتی ہوں، سبھی کی دعائیں چاہتی ہوں، سماعت کریں بطور خاص. تمہارے دل میں ہی روشن نہیں ہے دیوالی، بہت اچھے. تمہارے دل میں ہی روشن نہیں ہے دیوالی، تمہارے دل میں ہی روشن نہیں ہے دیوالی. چراغ عشق تو میں بھی جلائے بیٹھی ہوں، تمہارے نام کی مہندی لگائے بیٹھی ہوں. بہت بہت شکریہ. اور غزل کا یہ آخری شعر سنیں بطور خاص. خبر ملی ہے کہ تو آج آنے والا ہے. کیا کہنے، واہ واہ. دوستو آپ سنجیدہ رہیں، توجہ سے سنیے. صبا صاحبہ آپ پڑھیے. میرے بھائی گیت کی فرمائش بجا، لیکن غزل تو مکمل ہو جانے دیجئے. ٹھیک ہے، آپ گیت سننا چاہتے ہیں، نظم سننا چاہتے ہیں، لیکن ایک چیز مکمل ہو جانے دیجئے میرے بھائی. جو آپ کا حکم ہوگا میں حاضر کروں گی، لیکن اس سے قبل میں چند شعروں کے لیے اجازت چاہتی ہوں، سماعت کریں. سنیں، حاضر کرتی ہوں. خبر ملی ہے کہ تو آج آنے والا ہے، خبر ملی ہے کہ تو آج آنے والا ہے، خبر ملی ہے کہ تو آج آنے والا ہے. تیری پسند کا کھانا بنائے بیٹھی ہوں، تمہارے نام کی مہندی لگائے بیٹھی ہوں. بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ. صبا یہ لوگ گیت کی فرمائش کر رہے ہیں، تم سنیے. پاکیزہ سنیے. ایک غزل کے لیے مجھے حکم ہے، آپ ہی نے حکم دیا ہے، اور اسی طرح سے آپ سنیں. سنیں. پاکیزہ محبت کو گناہگار نہ کرنا. شکریہ، بہت بہت شکریہ. گناہ سننا چاہتا. دوستو آپ کیوں اپنا نقصان کر رہے ہیں؟ آپ 1 2 3 4 کئی سنیے، لیکن ایک کے بعد دوسرے کی فرمائش کیجئے نا. کوئی یہ فیصلہ کیسے کر پائے گا کہ آپ کیا چاہتے ہیں؟ ایک سننے کے بعد دوسرے کی فرمائش کیجئے. ہاں پڑھیے. دیکھیے، بالکل تازہ غزل کا مطلب سناتی ہوں، سنیں. اے جانے آرزو تیری چاہت کریں گے ہم، اے جانے آرزو تیری چاہت کریں گے ہم، اے جانے آرزو تیری چاہت کریں گے ہم، اے جانے آرزو تیری چاہت کریں گے ہم. تیرے لیے جہاں سے بغاوت کریں گے ہم، تیرے لیے جہاں سے بغاوت کریں گے ہم. اور شعر بطور خاص دیکھیں. دنیا ہماری راہ میں کانٹے بچھائے گی. کیا کہنے؟ دنیا ہماری راہ میں کانٹے بچھائے گی، دنیا ہماری راہ میں کانٹے بچھائے گی. یہ جانتے ہیں پھر بھی محبت کریں گے ہم، یہ جانتے ہیں پھر بھی محبت کریں گے ہم. اے جانے آرزو تیری چاہت کریں گے ہم. بہت شکریہ.